अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम बनाम सरकार के नई एपिसोड के साथ राना बॉबी आपके सामने मौजूद है। तमाम देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन और हज़रात, माली साल बजट 2025 और 26 इस हवाले से पाकिस्तान भर में बजट के हवाले से डिस्कशंस हो रही हैं, टेबल टॉक हो रही है। ईवान से लेकर अगर आप थड़े तक की बात कहें तो गलत नहीं होगा कि डिस्कस हो रहा है बजट कि क्या अनाउंस हुआ है, कितना अनाउंस हुआ है, किसके लिए क्या फ़ायदेमंद है और किसके लिए क्या नुकसानदेह है, क्या ये बजट अवाम दोस्त है या क्या यह बजट अवाम दुश्मन है। इस पर क्या सराहियाँ हैं, इस पर डिस्कशंस हैं, इस पर हर बंदे का अपना मौक़िफ़ है और हर इंसान की अपनी सोच है। डिफरेंट लॉजिक्स हैं और उन्हें जस्टिफाई करने के लिए लोग आपस में बहस मुबासा कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो मैं आपसे चीज़ डिस्कस करने जा रहा हूँ, हमने ओवरऑल बजट तो डिस्कस किया, लेकिन अब बात करते हैं पंजाब के लिए कि पंजाब के लिए टोटल कितना बजट अनाउंस हुआ है। मेरे पास जो फिगर है ख़वातीन हज़रात, वो इस टाइम मौजूद है कि पंजाब बजट 2025-26 जिसमें ओवरऑल जो बजट का हुजम है वो 5335 अरब रुपए है, जिसमें तरक्याती बजट 1240 अरब रुपए है, वफाकी महासिल से आमदन 4062.2 अरब रुपए है और सूबाई महासिल का हदफ 828.1 अरब रुपए है। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, उसकी जानिब जाएंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि ओवरऑल जब पंजाब की बात करते हैं तो जाहिर है वो तमाम शहरों की बात है, लेकिन अभी हम बात करेंगे फैसलाबाद की, क्योंकि फैसलाबाद को इस बार डिस्कस किया गया है। फैसलाबाद की डेवलपमेंट के लिए बात हुई है। पंजाब हुकूमत की जानिब से आइंदा माली साल 2025-26 के लिए 5335 अरब रुपए के हुजम का बजट पेश किया गया। पंजाब बजट 2025 में शहर फैसलाबाद के लिए मुतअद्दिद मेगा तरक्याती मंसूबे मंजूर कर लिए गए। डी टाइप समंदरी रोड पर अंडरपास की तामीर के लिए 2 अरब 50 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जबकि निशाताबाद फ्लाईओवर ता गटवाला 6 किलोमीटर तवील सड़क के लिए 1 अरब रुपए की मंजूरी दे दी गई है। खानोना बाईपास से मोटरवे इंटरचेंज तक 26 किलोमीटर सड़क के लिए 2 अरब और जड़ावाला मक्कूवाना बाईपास से सैदवाला इंटरचेंज तक सड़क की तामीर के लिए 2 अरब 6 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। जड़ावाला ता ननकाना 26 किलोमीटर सड़क के लिए 1 अरब 6 करोड़, जबकि चन्योट फैसलाबाद 24 किलोमीटर सड़क के लिए 17 अरब 57 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। खेलों के फ़रोग़ के लिए 71 जेबे सरलियां नज़द ठीकरी वाला में फुटबॉल स्टेडियम 12 करोड़ रुपए में और 121 जिम्बे गोखुवाल में स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स 10 करोड़ में, सूसा रोड पर कमर्शियल प्लाजा स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स 7 करोड़ में और अल फतेह ग्राउंड में 7 करोड़ 50 लाख की लागत से स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स तामीर किए जाएंगे। मेट्रो बस के होमवर्क और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 28 करोड़ 50 लाख फैसलाबाद डिवीजन जंग तोबा चन्योट में सेफ सिटी प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब 69 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए। ख़वातीन हज़रात, फैसलाबाद की डेवलपमेंट में सड़कों का बड़ा इंपॉर्टेंट एक इशू था और जैसा आप जानते हैं कि हमारे ऐसे बहुत ज़्यादा रोड्स हैं जो कि बदहाली का शिकार हैं, जिनका जिक्र नहीं किया गया इसके अंदर, जिसमें आप जेल रोड की बात कर लें, जड़ावाला रोड की बात कर लें, जिसमें जो डेवो रोड है उसकी बात कर लें। ये वो रोड्स हैं जिनका जिक्र नहीं किया गया इसके अंदर। हाँ, मेजर जो रोड्स हैं उनमें जो निशाताबाद फ्लाईओवर वाला रोड है, ऑफ कोर्स ये काफ़ी बड़ा मसला रहा है। खैर, ये मेरे पास कुछ डिटेल्स हैं, अब मैं आपको बताऊंगा कि और कौन कौन सी अनाउंसमेंट्स हुई हैं पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से। लाइफ स्टॉक कार्ड 1 अरब, किसान कार्ड 6.3 अरब, खेलता पंजाब 1.6 अरब, स्मार्ट सेफ सिटीज़ 5.8 अरब, इलेक्ट्रिक बसेस 46 अरब, धीरानी प्रोग्राम 1.7 अरब, इंटर्नशिप प्रोग्राम 70 अरब, अक़लियती कार्ड 3.5 अरब, यानी माइनॉरिटी कार्ड भी इसमें अनाउंस किया जा रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। फैसलाबाद, लाहौर और गुजरावाला में ट्रांजिट सिस्टम उसके लिए 28 अरब, हिम्मत कार्ड 4 अरब, सोशल सिक्योरिटी राशन कार्ड 40 अरब, अपनी छत अपना घर 150 अरब, लैपटॉप स्कीम 15 अरब, स्कूल मील प्रोग्राम 7 अरब, जिसमें न्यूट्रिशंस को मलहूज़ खातिर रखा जाएगा, कॉलेजेस में लैब और आईटी के लिए 2 अरब। ख़वातीन हज़रात, ये वो अनाउंसमेंट्स हैं जो कि पंजाब हुकूमत की जानिब से की गई हैं। इनमें से कुछ जो स्कीम्स हैं वो ऑलरेडी वर्किंग में हैं, लोगों के लिए आसानियों की बात हो रही है। अब आइए आगे बढ़ते हैं और कुछ जो रेलिवेंट लोग हैं, कुछ लीड पर्सन हैं हमारे शहर फैसलाबाद के, उनसे मुलाकात करते हैं और फैसलाबाद को ये जो 10 अरब रुपए दिए गए हैं फंड्स, क्या ये फैसलाबाद के लिए काफ़ी होंगे या फैसलाबाद के लिए नाकाफ़ी हैं, इस पर बात करते हैं। और क्या सड़कों के अलावा फैसलाबाद की या पूरे डिवीजन की और कोई ज़रूरत नहीं है,
اس پر بات کریں گے اور دیگر ایشوز پر بات کرنے کے لیے فیصل آباد کے لیڈ پرسن ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. آئیے آگے بڑھتے ہیں, شخصیت سے ملاقات کرتے ہیں اور پروگرام میں چیزیں شامل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام بنام سرکار. خواتین حضرات, بجٹ 2025-26 اس حوالے سے اوور آل ڈسکشن اور باتیں اور گہما گہمی چل رہی ہے, اور آپ ایوان میں چلے جائیں, آپ تھڑے پر چلے جائیں, سو ایوان سے لے کر عام گلی محلوں تک جو باتیں ہیں وہ بجٹ کے حوالے سے ہو رہی ہیں اس وقت. اور آف کورس اس پہ بات ہونی بھی چاہیے, کیونکہ جب بھی بجٹ اناؤنس ہوتا ہے تو کچھ امیدیں بھی ہوتی ہیں اور کچھ بہتری کی امید بھی نظر آتی ہے, اور میرے خیال سے یہ حق بھی بنتا ہے عوام کا کہ اگر جب کہیں بہتری کی بات ہو تو اس میں ان کی بھلائی اور ان کے ریلیف کے لیے کیا بات ہو رہی ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے. عمر اسرار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ امیدوار صوبائی اسمبلی ہیں, پی پی 112 سے تعلق, اور آف کورس سر سے ملاقات کا مقصد بھی یہی ہے کہ بڑی باتیں ہوتی ہیں گزشتہ کئی سالوں سے, عوامی بات بھی کریں گے اور کچھ ایسی باتیں بھی ہیں جو کہ شاید جن پر سے آج پردہ اٹھے گا اور کچھ اصل حقیقت سامنے آئے گی. آج بڑی مزے کی ڈسکشن ہوگی سر سے. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا عمر صاحب, بجٹ 2025-26, پہلے مجھے یہ بتائیے کیا لگ رہا ہے آپ کو اس وقت کیا چینجز آنے والے دنوں میں ہماری عوام کو دیکھنے کو مل رہے ہیں؟ ہم ابھی موٹی موٹی بات کرتے ہیں. سر جب ہر دفعہ ہر سال ایک بجٹ آتا ہے, اور پنجاب کا بجٹ جو ہے یہ اس دفعہ منفرد اس لیے ہے کہ ایک بڑی انرجیٹک ٹیم ہے, ینگ سی ایم ہیں, ان کی ینگ پوری کیبنٹ ہے, پڑھے لکھے لوگ ہیں سب. دیر از نو ون ان دا کیبنٹ آئی تھنک کہ جو بندہ فارن گریجویٹ نہیں ہے, اور بڑا عوام دوست بجٹ ہے, کوئی نیا ٹیکس نہیں لگا اس کے اندر, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہتر ان حالات میں بجٹ ہو نہیں سکتا تھا. ان محدود وسائل کے اندر جس طرح کا بجٹ پیش کیا گیا, میں تو اپنی سی ایم مریم نواز صاحبہ کو اور پوری کیبنٹ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ بجٹ انہوں نے پیش کیا ہے, اور انشاءاللہ یہ اسمبلی سے میرا خیال ہے آج یا کل میں پاس بھی ہو جائے گا. جی اچھا سر, ہم تھوڑا گراؤنڈ ریئلٹیز پر بات کرتے ہیں. دیکھیں, عام آدمی کے لیے ہمیشہ یہ بات ضروری رہی ہے کہ ان کے لیے روٹی کتنی سستی ہو رہی ہے, ان کے لیے کھانا کتنا سستا ہو رہا ہے, ان کے لیے تعلیم یا صحت کس حد تک ان کو ایزی اپروچ میں ہو رہی ہے, سب سے مین امپورٹنٹ بات ہوتی ہے. اور میرے خیال سے کسی بھی آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں تو صحت, تعلیم یہ بڑی پرائیورٹی کی چیزیں ہوتی ہیں. ہمارے ہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جتنا بھی طبقہ ہے وہ مشکلات کا شکار ہے. بجلی کے بل لے لیں, رونا آپ کو پتہ پچھلے سال سے چلتا ہوا آ رہا ہے. اس بار بھی بجلی جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ تھی کہ اس میں وہ جو 200, 300 اور 400 والی گیم ہے اس میں کہیں نہ کہیں کچھ کمی دیکھنے کو ملے گی, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. ہاں, جو یونٹس کی کمی کی بات ہے وہ سمجھ میں آتی ہے کہ اس بار اناؤنس ہوئے ہیں, لیکن اناؤنسمنٹس ہوتی ہیں, امپلیمنٹیشن میں ہمیشہ ہمیں رد و بدل ملتا ہے. ایسا کیوں؟ سر جہاں تک آپ نے بات کی بجلی کی, تو بجلی کے اندر تو 7 روپے کا ریلیف لوگوں کو مل چکا ہے, وہ لوگ اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اور جہاں تک بات ہے, اگر تو ہم بات کریں اسپیسیفکلی پنجاب کی, تو پنجاب کا تو یہ ٹاپک ہی نہیں ہے بجلی, یہ ہے وفاق کا ٹاپک. مگر چونکہ وفاق میں بھی ہماری حکومت ہے, ہم اسے اون کرتے ہیں, تو وفاق کے اندر بھی ابھی جو آپ کی ڈسکوز ہیں جس کے اندر فیسکو ہے, لیسکو ہے, اور فرسٹ فیز کے اندر تو فیسکو یہ ہونے جا رہی ہے جی پرائیویٹائز. تو جب یہ پرائیویٹائز ہوں گی, گورنمنٹ کے پاس ایک کوشن آئے گا, وہ جو ان کے لائن لاسز اور باقی چیزوں سے نکلیں گے, اور وہ چیز جو ہے وہ الٹیمیٹلی وہ اینڈ کنزیومر کو وہ ہم ٹرانسفر کریں گے. اور اس کے اندر اس بار جو آئی ایم ایف سے بھی جو نیگوسیشن ہوئی ہیں, ان کو یہی کہا گیا ہے کہ ہم کہیں اور سے آپ کو پیسے ارینج کر کے دیں گے, مگر ہمیں اور بجلی کو کم کرنا ہے. اور جو پرائم منسٹر شہباز صاحب ہیں, انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ شاید 4 سے 5 روپے جتنا کوشن بنا وہ ہم بالکل کنزیومر کو ٹرانسفر کریں گے, اور کیوں نہیں کریں گے. اچھا, جیسا کہ سننے میں آ رہا ہے کہ تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ اناؤنس ہوا ہے, اور اس میں جو ایلوکیٹ کیے گئے ہیں, جو جتنی رقم مختلف شعبوں کے لیے مختص کی گئی ہے وہ بڑی ان ایکسپیکٹڈ سی ہے. جو پہلے ہم نے شاید اس سے کمتر ضرور سنا تھا, لیکن اس لیول پہ آ کے جس طرح سے جو اماؤنٹ ہے وہ مختص کی گئی ہے, آئی ہوپ اینڈ آئی وش کہ یہ منظور بھی ہو اور اس کے بعد ہمیں یہ چیزیں تبدیل بھی ہوتی ہوئی دکھائی دیں. اچھا, میں ابھی ایک چھوٹی سی بریک کی جانب جاؤں گا. خواتین حضرات, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اور عمر اسرار خان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ریپرزینٹ کرتے ہیں آف کورس پی ایم ایل این کو, اور آج ہمارے ساتھ ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور کچھ گراؤنڈ ریالٹیز پر بات کرتے ہیں جس کی فیصل آباد کے لوگ منتظر ہیں. دوبارہ ملتے ہیں ہمارے ساتھ. ہم واپس آ چکے ہیں اور عمر اسرار خان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں.
آف کورس آپ امیدوار صوبائی اسمبلی ہیں اینڈ اس بار جو بجٹ ہے وہ آف کورس اناؤنس ہوا ہے, اس حوالے سے بات ہونا بہت ضروری ہے. اب ہم تھوڑا فیصل آباد کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پاکستان کا تیسرا بڑا شہر اور کہیں نہ کہیں پس پش بھی رہا ہے, کہیں نہ کہیں نیگوسیشنز میں کہیں پیچھے بھی رہا ہے, اور ڈیولپمنٹ کی جہاں تک بات کی جاتی ہے تو اس پر اب ہم تھوڑا بات کرتے ہیں. اچھا عمر صاحب, فیصل آباد میں جیسے میرے پاس کافی اعداد و شمار ہیں, روڈز کے بارے میں تھوڑی بات کرتے ہیں. پہلے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اوور آل پی ایم ایل این کو لے کے جب بھی بات ہوئی ہے کہ سڑکوں پر بڑا کام ہوا ہے, موٹر وے سے ہمیشہ بات شروع ہوتی ہے اور پھر وہ باقی سڑکوں تک رہتی ہے, لیکن جو باقی پرائرٹیز ہیں اس پر ہمیشہ یہ بات رہی ہے کہ پی ایم ایل این نے کبھی فوکس نہیں کیا. اس بار کیا تبدیل ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں آپ کی طرف سے؟ سر فیصل آباد اسپیسیفک تو شاید میں آپ کو اتنا ڈیٹیل نہ بتا سکوں, مگر آپ کو میں یہ بتا سکتا ہوں کہ تعلیم سب سے زیادہ اگر کسی چیز کا پورشن ہے اس بجٹ میں وہ تعلیم کا ہے. وہ تقریباً 811 ارب روپے ہیں, جو میرا خیال ہے کبھی کسی نے تعلیم پہ اتنا فوکس ہی نہیں کیا. اور تعلیم سے ہی ریلیٹڈ وہ ہے 7 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں پرائمری سکولز کے لیے, جو بچوں کو نیوٹریشن کا مسئلہ ہوتا تھا یا باقی چیزیں, اس کے اندر بچوں کو جو ان کی بریکس میں دودھ اور باقی چیزیں وہ مہیا کی جائیں گی. اس کے بعد لیپ ٹاپ اسکیم ہے, غالباً وہ 10 سے 15 ارب کے درمیان کی کوئی فگر ہے, میں ایگزیکٹ فگر آپ کو بتا دوں گا. وہ لیپ ٹاپ اسکیم ہے, یہ بھی تعلیم کا حصہ ہے. اس کے لیے جو ہماری جو ہم نے دی ہیں آپ کی انٹرن اس کی اسکالرشپس, اور وہ مریم صاحبہ 2 دفعہ آ کے دیکھیں گئی ہیں ادھر, اس کے لیے ایک خطیر رقم مختص کی گئی ہے. اس کے بعد ہمارا مذہب کہتا ہے صفائی نصف ایمان ہے, 150 ارب روپیہ پورے پنجاب کی صفائی کے لیے رکھا گیا. آپ آج جاتے ہیں, آپ صفائی کا معیار چیک کریں, پورا پنجاب نظر آتا ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں. عید گزری ہے, آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آئیں گی. جہاں تک سڑکوں کی بات ہے اور باقی چیزوں کی, وہ ہمیشہ ہمارا آپ کہہ لیں کہ ایک جیول ان دی جو ہے نا ہمارا ان دا کیپ ان دا کراؤن وہ رہا ہے. تو اس کے لیے سر ہم نے جو جتنی مین سڑکیں ہیں, وہ جیل روڈ ہے, وہ سرگودا روڈ ہے, وہ یہاں کتوالی روڈ سے لے کے پینسرا موٹر وے تک ہے, وہ یہاں سے لے کر اور امی پور بنگلہ تک ہے, اس انٹرچینج تک ہے, اور جڑاں والا روڈ کی اور کنال روڈ کی ریکارپیٹنگ ہے, وہ بھی انکلوڈڈ ہے. اس کے اندر 2 میٹروز ہیں, فیز 1 اینڈ فیز 2, وہ دونوں انکلوڈڈ ہیں. الیکٹرک بسیں انکلوڈڈ ہیں. اس کے بعد جنرل بس اسٹینڈ, یہ سب وہ منصوبے ہیں جو لوگوں کی ویلفیئر کے منصوبے ہیں. یہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ اس سے بہت ماسز کو امپیکٹ ہوگا. اس کے لیے 1.3 ارب روپے رکھے گئے ہیں, جو کہ ایک بہت بڑی رقم ہے. اور جو لوگ اس شہر سے دوسرے شہر جاتے ہیں, ادھر سے ادھر آتے ہیں, ان کی سہولت کے لیے تو ٹرانسپورٹ, سڑکیں, تعلیم, اور جہاں تک بات کرتے ہیں صحت کی, صحت کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے BHUs ہیں ان کو تو ہم نے پرائیویٹائز وہ ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس بجٹ کے بعد DHUs بھی پرائیویٹائز ہو جائیں گے, جب رائٹ مین فار رائٹ جاب. اور مریم صاحبہ نے بالکل انہوں نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ ہم کسی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے, یہ پرائیویٹائز ہوں گے, اور جو لوگ ڈیلیور کریں گے, سروس دیں گے, وہ اپنے پیسے لیں گے. ہم نے FWMC ہم نے پرائیویٹائز کی ہے, آپ اس کے ریزلٹس جو ہیں آپ اس کو مان رہے ہیں کہ وہ کام اچھا ہو رہا ہے. There is no doubt, جو اچھا ہو رہا ہے وہ ماننے والا. اسی طرح انشاءاللہ ہیلتھ میں بھی آپ کو وہ فرق نظر آتا ہے. اچھا, میرے پاس ابھی جو غلام آباد ٹیچنگ ہاسپٹل اور چلڈرن ہاسپٹل کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا. اوور آل جو ڈیٹیلز ہیں اس میں ان دونوں کا ذکر نہیں ہے, تو کیا ان میں آنے والے دنوں میں ان میں کچھ ڈیولپمنٹ کے کچھ چانسز ہیں؟ سر جو بجٹ میں جو اسپیسیفک جو اس کی ایلوکیشن ہوتی ہے وہ ان پروجیکٹس ہی ہوتی ہے جس میں یا اپ گریڈیشن ہو یا اس کے اندر کوئی نیا منصوبہ ہو. ان کے تو جو ریگولر وہاں خرچے ہو رہے ہیں یا یہ اسی بجٹ کے اندر, اسی ہیلتھ بجٹ کے اندر ہے. جو ایکسٹرا اگر کوئی منی اپ گریڈیشن کا ہے وہ چلڈرن ہاسپٹل کے لیے ضرور, فیصل آباد اور ملتان چلڈرن ہاسپٹل, اس کے لیے پیسے رکھے گئے ہیں اس بجٹ میں. اور انشاءاللہ صحت کے اوپر آپ دیکھیے گا جیسے ہی یہ پرائیویٹائز ہوگا آپ کو اس کا فرق نظر آنا شروع ہوگا. جب BHUs میں کام ہوگا تو کیوں کوئی بندہ بڑے شہر میں آئے گا جب اس کو اس کے گھر پہ وہ چیز ملے گی. جو کلینک آن ویلز ہے وہ آپ چھوٹے قصبے میں جاتے ہیں, وہاں پہ وہ آپ کا کلینک جا رہا ہے, وہ کام کرے. ان سارے منصوبوں کے لیے خطیر رقم مختص ہے. تو ہمیشہ سے کہا گیا کہ ہم سڑکوں پہ کام کرتے ہیں اور ان چیزوں پہ, یہ جتنے آپ کو میں منصوبے بتا رہا ہوں یہ پبلک ویلفیئر کے منصوبے ہیں. اس کے اندر کسانوں کے لیے گرین ٹریکٹر کے لیے پیسے رکھے گئے ہیں, اس کے کسان کارڈ کے لیے پیسے رکھے گئے ہیں, یہ جو یوتھ ہے اس کے لیے آسان کاروبار کے لیے پیسے ہیں. ایک خطیر رقم آپ کا اپنا وہ گھر اپنی چھت وہ جو اسکیم ہے اس کے لیے رکھے گئے ہیں. اس کے بعد سوشل ویلفیئر کے لیے جس میں جو لوگ استطاعت نہیں رکھتے ان بچیوں کی شادیاں ہیں, جس میں ویل چیئرز ہیں. ابھی 2 دن پہلے ہم ویل چیئرز اور وہ سننے والے آلات ان لوگوں کو دے کے آئیں جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں. پھر ایک ہمت کارڈ ہے. پھر مائنورٹیز کے لیے
माइनॉरिटी कार्ड है जो उनको हर 3 महीने बाद उनको वो हो रही है पेमेंट, और ये सब कुछ जो हो रहा है दिस इज़ गोइंग थ्रू एन ऑनलाइन प्रोसेस। ये मैं नहीं लिख के देता अपने लेटर पैड पे, ये आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, कता नज़र आप किस जमात से ताल्लुक़ रखते हैं, इफ़ यू क्वालिफाई ऑन द क्राइटेरिया आपको वो चीज़ मिल रही है। तो ये तो अनप्रेसिडेंटेड चीज़ें हैं जो हो रही हैं पंजाब में, और मेरा नहीं ख्याल कि इससे कोई बेहतर बजट हो सकता था इतने महदूद वसाइल में। और जिस तरीके से हम एक 4 साल के एक बुरे पीरियड में से निकले हैं, अब मैं उस जमात का नाम नहीं लेना चाहता, वो जिस तरीके से तबाही करके गए हैं IMF के प्रेशर के साथ, ये सब कुछ करना ये किसी मिरेकल से कम नहीं है। अच्छा, अवामी थोड़ा हम रद्दमल की बात करते हैं। आप जिस तरह से बता रहे हैं ऑब्वियसली हम एक्सपेक्ट भी करते हैं कि चीज़ें इस तरह से होंगी भी, एंड ऑफ कोर्स CM ने कुछ डेवलपमेंट में, कुछ चीज़ों में, कुछ चीज़ें ऐसी की भी हैं जो कि आवाम उसे ऑन कर भी रही है। देखिए, मैं हमेशा इस बात को मानता हूँ कि जब आप कोई चीज़ कर रहे होते हैं तो वो दिखती भी है और उसका जिक्र भी होता है, ठीक है, और जब डिलीवर कर रहे हो तो फिर तो वो बात ही डिफरेंट हो जाती है। इस बार डिलीवर हो रहा है, देयर इज़ नो डाउट। अब इतना कुछ जो हमने अनाउंसमेंट अभी आपने की है, ये सारे नए प्रोजेक्ट्स हैं। गुज़श्ता कुछ प्रोजेक्ट्स में हमने देखा है कुछ प्रोजेक्ट्स अनाउंस हुए और वो फिर उसके बाद उन पर ज़्यादा बात नहीं हो सकी। लेकिन हाँ, अभी आपने जैसे अपनी छत अपना घर की स्कीम के हवाले से बात की, लोगों को परेशानियाँ थोड़ी बहुत ज़रूर हुई थी, लेकिन उसके बाद अभी जैसे कि अब इसके लिए बाकायदा बजट भी अनाउंस हो गया, तो आई होप के उन्हें मसाइल का शिकार नहीं होगा। अच्छा, मैं एक चीज़ बात करना चाहूँगा, स्पोर्ट्स पर हम थोड़ा सा बात करते हैं। हॉकी स्टेडियम बड़ी देर से अंडर डिस्कशन है। राना सनाउल्लाह साहब से भी हमने बहुत दफ़ा हमने कोशिश की और वहाँ के लोगों ने भी बात पहुँचाने की कोशिश की। अभी तक उसके लिए जो बजट अनाउंस हुआ था वो अनाउंस तो हुआ, लेकिन वो डिलीवर नहीं हुआ। उसमें देरी की कोई क्या ख़ास वजह आपको लगती है? जहाँ तक बात है स्पोर्ट्स की, तो नेशनल लेवल पे, पंजाब लेवल पे जो गेम्स हैं वो आपने इस दफ़ा देखी हैं। हॉर्स एंड कैटल शो मेरा ख्याल है गालबन शायद 10 साल बाद वो हुआ है। तो जहाँ तक बात है हॉकी स्टेडियम की, बिल्कुल इसके लिए हम फंड्स हमने रिक्वेस्ट की भी हैं और हम करेंगे भी। उसकी ट्रफ तो नहीं बिछ चुकी है। जहाँ तक उसका जो बाकी कॉस्मेटिक बात है, अब आप समझिए कि हाथी गुजर गया है और उसकी वो जो है ना, हाँ बस वो रह गई है। तो वो अब अगर उसकी वो कॉस्मेटिक चेंजेस भी कर दें, तो मेरा ख्याल है कि ये मसला भी हल हो जाएगा। हमें थोड़ी सी एफर्ट करनी पड़ेगी। ये बजट अभी अनाउंस हुआ है तो लेट्स सी व्हाट हैपन्स। तो हम वो जो स्पोर्ट्स के लिए जो रकम मुख्तस है, हम उसमें से ज़रूर अपना शेयर लेंगे, क्यों नहीं लेंगे? हमारा शहर है, हम ओन करते हैं इसे। दैट्स रियली गुड के देखिए, असल बात होती है आप अपनी चीज़ों को जब ओन करते हैं और अपने लोगों को ओन करते हैं। इससे पहले कि हम ब्रेक की जानिब जाएं, मैं ये चाहूँगा कि आप हमारी आवाम जो है इस वक्त ज़ाहिर है वो देखती है CM साहिबा को, वो देखती है PM साहिब को और उनसे एक्सपेक्ट भी करती है। अनाउंस हुआ है, चीज़ें कुछ अप्स एंड डाउन्स भी हैं, शायद कहीं कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी लोगों के दिमाग में हैं, कहीं लोग परेशान भी हों, क्योंकि 2 से 5% तक जितनी भी आपके रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ें हैं उनमें थोड़ा टैक्स में इजाफे भी हुए हैं, ठीक है। तो इस हवाले से आप क्या पैगाम देंगे लोगों को कि ठंड रखें या आने वाले वक्त में चीज़ों को बेहतर होता देखें, थोड़ा इंतज़ार करें? जी, मेरी तो आपकी तरफ से यही दरख्वास्त है कि जब तक हम लोग ज़िम्मेदारी से टैक्स नहीं देंगे तो हुकूमत नहीं चलेगी। और ये एक बहुत ही गलत कॉन्सेप्ट है जो दिया गया था एक हमारी पिछली गवर्नमेंट के उसके अंदर, कि फ़लाँ चोर है और फ़लाँ नहीं है तो आपने टैक्स नहीं देने, पैसे हुंडी से भेजने। और ये तो मेरी सबसे यही दरख्वास्त होगी, जो आपका टैक्स बनता है वो ईमानदारी से आप टैक्स दें। जिस तरह आप ज़कात देते हैं उस तरह टैक्स भी दें। आपका पैसा है, आप पर लग रहा है और नज़र आ रहा है लगता हुआ। और जब भी कोई नया प्रोजेक्ट होता है आपके गली में, मोहल्ले में, कहीं भी, आप थोड़ी एफर्ट करें। ये आपका पैसा है, पता करें कि कितने पैसे इसके ऊपर लगे हैं, क्या काम हो रहा है, हमें बताएं। हम क्योंकि आवाम की दस्तरस में हैं, शायद जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनके ऑफिस तक उनकी दस्तरस मुश्किल हो, हमें आकर बताएं कि सर ये प्रोजेक्ट है, ये इतने का हुआ है, वहाँ पे इतने मोटा बीम डलना था, वो सर इतना पतला है, आप जाएं वहाँ। आप अपने पैसे का पहरा दें। और जिस तरह ये हो रही है, सफाई हो रही है, बाकी चीज़ें हो रही हैं, मेट्रो बस चलनी है, अब मेरी खुदारा दरख्वास्त है उसके ऊपर अपने मोबाइल नंबर ना लिखें, उसमें गंद मत डालें, अपनी सड़कों को साफ़ रखें। कुछ हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम हर चीज़ तो सरकार पर नहीं डाल सकते। हम गाड़ी में सफ़र कर रहे होते हैं, हम टिश्यू पेपर बाहर फेंक देते हैं। क्यों ना हम एक किसी शॉपर में किसी चीज़ में रख लें, जहाँ अपनी मंजिल मकसूद पे पहुँचे वहाँ पे उसको कर दें। तो कुछ ज़िम्मेदारी हम पर भी है। तो मेरी तो पाकिस्तानी पब्लिक से यही दरख्वास्त है कि अच्छे दिन आने वाले हैं। हमने जिस तरीके से अभी आपने देखा है
इंडिया इस रीजन की बहुत बड़ी पावर समझता था अपने आप को, और हमने ये साबित किया कि जब हम सब इकट्ठे होते हैं तो हमें कोई बंदा हरा नहीं सकता। तो अगर इस कॉज के लिए भी, अपनी इकनॉमिक्स के लिए, अपनी माशरे की बेहतरी के लिए अगर हम सब इकट्ठे होंगे, अपनी ज़िम्मेदारी अदा करेंगे, तो कोई वईद नहीं है कि ये पाकिस्तान ही इसकी लोग मिसालें देंगे कि हमने पाकिस्तान जैसा निज़ाम लेके आने, बजाय इसके कि हम कहें कि हमें फ़लाँ मुल्क जैसा निज़ाम चाहिए। अच्छा, मैं एक और सवाल आपसे जानना चाहूँगा। अच्छा, बलदियाती इलेक्शंस की हमेशा आप कई अरसे से बात हो रही है, अभी गुज़श्ता कुछ महीने पहले भी बात हुई है कि इलेक्शंस होने चाहिए, लोकल बॉडी होनी चाहिए। 411 अरब रुपए पंजाब के लिए मुख्तस किए गए हैं, ठीक है, जो बलदियाती बजट है, जो बलदियाती इशूज़ हैं, जो लोकल इशूज़ हैं, ये कैसे हल हों? हम ये चाहते हैं, हमारी क़यादत से भी दरख्वास्त है, हम इलेक्शन के लिए बिल्कुल तैयार हैं। बलदियाती इलेक्शन हों ताकि बलदियाती नुमाइंदे अपनी यूनियन काउंसिल की लेवल के ऊपर लोगों के मसाइल हल करें। बिल्कुल किसी एमपी और एमएनए का ये काम नहीं है कि वो गलियां और नालियां और ये चीज़ें और सड़कें बनवाए। हम लोगों का काम है लेजिस्लेशन करना, कानून साजी करना, ना कि लोगों के बर्थ सर्टिफिकेट और इस तरह की चीज़ों में उलझ के रह जाए। इसके लिए लोकल बॉडी को जी, और लोकल बॉडीज़ के मैं ये समझता हूँ कि जिस लेवल का इसके अंदर ही रखा गया है, हम तैयार हैं। इलेक्शन कमीशन की भी है डायरेक्शन, इंशाल्लाह अनकरीब मे बी अराउंड नवंबर आपके इलेक्शन होंगे और आपके चुने हुए नुमाइंदे ये जो फंड्स हैं इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह हम इस्तेमाल करेंगे। ताख़ीर होती है, अनाउंस होता है, हो रहे हैं इलेक्शंस, अब होंगे तब होंगे जनाब, एलोकेट किया जाए और चीज़ें जो हैं सीएम साहबा की तरफ से भी लास्ट टाइम भी हुआ है कि चीज़ें बताएं कहाँ पर क्या मामलात होंगे, लेकिन फिर वो बात हवा हो गई और वो ठंडी हो गई, कहीं गुम हो गई। तो ये ताख़ीर की वजह क्या है, मुझे बताइए। हमेशा ही बात होती है और फिर गुम हो जाती है। सर, उसके अंदर यह है कि जब भी एक कानून पुरानी असेंबली ने पास किया जिसके अंदर बहुत सारे लूप होल्स थे और वो चीज़ें थी, इस असेंबली ने एक नया बिल लेके आए उसके ऊपर, जिसके अंदर 9 मेंबर होंगे और वो फिर अपना एक चेयरमैन और जो वो है मखसूस नशिस्तें वो उनको वो करेंगे। तो वो तरीक़ाकार हमने तब्दील किया जिसकी वजह से डिले हुआ। अब इलेक्शन कमीशन की डायरेक्शन है, फंड्स मौजूद हैं, कोई चीज़ अब इसके आड़े नहीं है। तो इंशाल्लाह नवंबर, क्योंकि ये मौसम नहीं है किसी भी इलेक्शन एक्टिविटी का, इस साल के एंड पर एक्सपेक्टेड है। जी बिल्कुल, जैसे ही मौसम साजगार होगा, क्योंकि लोगों ने अपना वोट डालने भी तो जाना है, इस गर्मी में किस तरह जाएंगे लोग। तो इंशाल्लाह नवंबर के अंदर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इलेक्शन होंगे और इंशाल्लाह भारी अक्सरियत से मुस्लिम लीग नून जीतेगी और हमारे नुमाइंदे फंड्स खर्चेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर प्रेशियस टाइम। उमर इसरार खान हमारे साथ मौजूद, और गुड न्यूज़ ये है कि एक तो बलदियाती इलेक्शंस इस साल में एक्सपेक्टेड है, सर ने ये बात ओपन कर दी है, और देखें अगर आपके पास बजट है तो डेफिनेटली अब उसको यूज़ करने के लिए आगे टीम भी चाहिए। सो वी विश कि जो बेहतर इन चीज़ों को सरअंजाम दे सके वो लोग आएँ, आप उन्हें चुनें और वो लोग आपके लोकल मसलों को हल भी करें। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। आइए आगे बढ़ते हैं और प्रोग्राम में चीज़ें शामिल करते हैं, हमारे साथ रहिए। खबरें हज़रात वापस आ चुके हैं हम, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें देख रहे हैं, प्रोग्राम आप देख रहे हैं बनाम सरकार। और इस वक्त हम जो चीज़ डिस्कस कर रहे हैं, जो बात या जो मसला ज़ेर बहस है, वो है बजट 2025-26। अब पंजाब के लिए जो बजट एलोकेट हुआ है दैट इज़ अराउंड 5335 अरब रुपए, जिसमें तरक्याती बजट 1240 अरब रुपए हैं। वफाकी महासिल से जो आमदन है वो 62.2 अरब रुपए है, और सूबाई महासिल का हदफ जो है वो 828.1 अरब रुपए है। अब थोड़ा सूबाई मामलात पर बात करते हैं। हमारे साथ महबूब ज़मान भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप ज़िले अमीर जमात इस्लामी फैसलाबाद हैं। हमने गुज़श्ता कुछ अर्सा पहले भी जब बजट जैसे ही अनाउंस हुआ तब भी सर से हमने गुफ्तगू की थी, और आज भी गुफ्तगू करने का जो असल मकसद है वो ये है कि अब फैसलाबाद का जिक्र हुआ है और फैसलाबाद को थोड़ा सा नवाजा गया है। अब ये बात अभी फ़िलहाल सिर्फ अनाउंसमेंट तक है, ये मंजूर होती है और उसके बाद एग्जीक्यूशन की जानिब जाती है। कब जाती है, किस तरह जाती है, ये तो ऑफ कोर्स जब वो कहते हैं ना चंद चढ़िया सारा ज़माना देखेगा तो वो आप भी देखेंगे और हम भी देखेंगे। सर से बात करते हैं। सर कैसे हैं, ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर बजट 2025-26 हमने डिस्कस किया, अब हम बात करते हैं पंजाब की और फिर बात करते हैं फैसलाबाद की। पंजाब के लिए जो कुल बजट है वो तकरीबन 5335 अरब रुपए है, जो कि मुख्तस किया गया है मुख्तलिफ कैटेगरीज़ में। अब हम जब पूरे पंजाब की बात करते हैं तो जब फैसलाबाद का जिक्र है तो हमारे लिए शायद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फैसलाबाद को अब इस बार थोड़ी प्रायोरिटीज़ में रखा गया है, क्या कहेंगे सबसे पहले सवाल से? मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी फैसलाबाद की है, सिवाय ये कि चंद एक सड़कें जो फैसलाबाद से बाहर की सड़कें हैं जो
خستہ حال ہو چکی تھیں یا جن کی ضرورت بہت زیادہ بن رہی تھی تو ان کے لیے جو ہے وہ کچھ رقم مختص کی گئی ہے. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اس میں چنیوٹ فیصل آباد روڈ کا نوحہ تو بہت پرانا چلا آ رہا تھا, تو یہ پہلے سے جاری ہے, اس کی کنسٹرکشن جاری ہے, اس میں مزید پیسے اگر رکھے گئے ہیں تو وہ اسی کا ایک تسلسل ہے. تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے, نہ کوئی فیصل آباد کو نوازنے والی بات ہے. وہاں پر تو بے شمار ایکسیڈنٹ اور جتنی اموات ہو چکی ہیں تو وہی انہیں کا اگر حساب لگایا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ وی آر ٹو لیٹ اس حوالے سے. دے رہا ہے درست ہے والی بات ہے. جی یہ ظاہر ہے کہ چیز ہو رہی ہے تو یہ اچھی بات ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو ایک مین تو اس کے لیے لگایا گیا. باقی فیصل آباد کے لیے جو ٹوٹل بجٹ میں نے جو اس کا مطالعہ کیا ہے, ٹوٹل فیصل آباد کے لیے جو پروجیکٹ اناؤنس کیے گئے ہیں وہ 10 ارب سے زیادہ کا بجٹ فیصل آباد کے لیے نہیں رکھا گیا. اب آپ دیکھیں کہ ترقیاتی بجٹ ہے 1240 ارب. فیصل آباد پنجاب کی آبادی ٹوٹل آبادی تقریباً 12.5-13 کروڑ ہے. اس میں سے فیصل آباد ضلع کی آبادی ہے تقریباً 92. یوں ہم حساب لگائیں تو فیصل آباد کی آبادی 7% بنتی ہے پورے پنجاب کا. تو اگر 7% ہے, دوسری طرف فیصل آباد کئی گنا زیادہ ریونیو جنریٹ کر کے پنجاب کو بھی اور پاکستان کو بھی دے رہا ہے. اس حساب سے اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو بجٹ کا جو ہے وہ ایک بڑا حصہ فیصل آباد پر خرچ ہونا چاہیے تھا, لیکن اس میں سے 10 ارب روپے کا خرچ ہونا کو بہت زیادہ میں نہیں سمجھتا کہ اس میں نمک کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. بس نمک کی حد تک تو ضرور کہا جا سکتا ہے, تو اس سے زیادہ میں نہیں سمجھتا کہ بہت زیادہ ہے. اچھا سر, ڈیولپمنٹ کی جہاں تک بات کی جاتی ہے تو ظاہری بات ہے جو روڈز کچھ تو انڈر ڈسکشن سے رہے ہیں اور کچھ مخصوص تھے جن پر بات ہونا بہت ضروری تھی. اب آپ دیکھیں جو فیصل آباد کے مین روڈز میں آپ کا ڈائیور روڈ ہے, ہمارا جیل روڈ ہے, جڑا والا روڈ ہے, یہ سارے روڈ وہ تھے جن پر دھیان ہونا بہت ضروری تھا. چلے دھیان پڑ تو گئے, اب ان پر ڈیولپمنٹ بھی آنے والے دنوں میں ہمیں دیکھنے سننے کو مل جائے گی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا صرف سڑکیں ہی مین فوکس تھا اس ٹائم اس بجٹ میں فیصل آباد کے لیے جو 10 ارب روپے رکھا ہے, اس کے علاوہ اور کچھ مجھے اس کے اندر نظر نہیں آیا. بازار تو ایسے لگ رہا ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ جڑا والا روڈ جو ہے وہ اس کو آگے ایکسٹینڈ کر دیا جائے موٹر وے تک, یا ستیانہ روڈ جو ہے وہ خانوانہ کو آگے موٹر وے تک جو ہے وہ اس موٹر وے تک کیا جائے جس موٹر وے کا ابھی تک انٹرچینج ہی نہیں بنا. تو بجٹ میں ذکر ہے کہ انٹرچینج تک اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا, لیکن انٹرچینج ابھی تک جو ہے وہ ستیانہ روڈ پر کہیں پر بھی وجود میں نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ چند ایک جگہوں پر جو ہے وہ ضرور کیا گیا, لیکن فیصل آباد شہر کے اندر مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی. ان سٹی جو ہے وہ مجھے تو لگتا ہے کہ شاید کوئی 1 ارب کا بھی پروجیکٹ کہیں پر نظر نہیں آ رہے. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا بہت بڑا مسئلہ وہ ہے فیصل آباد کا سیوریج کا نظام. یعنی دیکھیں کوئی چیز اگر آدمی اس سے محروم ہونا تو اس کی عادت ہوتی ہے, وہ گزارا کر لیتا ہے. لیکن آپ تھوڑی سی بارش ہو, آپ کے کپڑے ناپاک ہو جائیں اور گندا پانی جو ہے وہ سڑکوں پر آ جائے, اور وہ کئی ماہ سالوں تک پڑا رہے. اب آپ دیکھیں کہ ٹھیک ایگریکلچر یونیورسٹی کے گیٹ کے سامنے جو ہاسٹلز وغیرہ ہیں اس کے سامنے تھوڑی سی بارش ہو تو اتنا پانی ہوتا ہے اور گندا نالا ابل کر باہر آ جاتا ہے. آج تک کبھی کسی نے اس کو ایڈریس نہیں کیا. سوسا روڈ ہمارا اتنا شاندار جو ہے وہ ایریا ہے, وہاں پر جو ہے وہ گھٹنے تک پانی درمیانی سی بارش کے ساتھ, وہاں پر کبھی کسی نے اس پر بھی جو ہے وہ رحم نہیں فرمایا. جتنی سڑکوں کے کنارے جو ہے وہ نالے بنائے گئے تھے برساتی نالے, وہ سارے کے سارے بند پڑے ہیں. اس کے لیے کوئی بجٹ مخصوص نہیں کیا, کوئی ان پر توجہ نہیں کر رہا. ابھی برسات شروع ہونے والی ہے اور جو ہے وہ اگلے مہینے تک, لیکن وہاں پر پھر وہی سیف آباد روڈ کے اوپر جو ہے وہ ہر وقت پانی جمع رہتا ہے. اور ان کا بہت ہی بڑا مسئلہ ہے, وہ ہم بہت دیگر ان پہ پروگرام بھی کر چکے ہیں, اور ان کا جو مسئلہ پچھلے کو کئی سالوں سے ہے. ہر بار کبھی واسا کو اس میں انوالو کرتے ہیں, کبھی ویسٹ مینجمنٹ کو انوالو کرتے ہیں, تو ادارے تو ہاتھ نہیں پکڑا. ہاں جی, تو اسی طرح جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ اسٹریٹ لائٹ کا فیصل آباد میں پرابلم میجر ایشو ہے. ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ فیصل آباد کی ٹریفک کا ہے. ایک آپ نے 8 بازار بند کر دیے, اس کے بعد جتنی بھی ٹریفک ہے ظاہر ہے کہ وہ سرکٹر روڈ اور ارد گرد جو ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ جائے گی. اب کوئی ایک بھی پارکنگ پلازا نہیں ہے. ایک
चनियोड़ बाज़ार के बाहर जो पार्किंग प्लाजा है वो भी अधूरा है, वो भी बेसमेंट है, वो प्लाजा नहीं है। प्लाजा नहीं है। अब आप देखें कि आप लोगों को फिर वहाँ 200-200 रुपये जो है वो एक गाड़ी के वसूल करते हैं, ब्लैकमेलिंग होती है पर डे भी नहीं, चंद घंटों का। मैं समझता हूँ कि फैसलाबाद के जो बुनियादी मसाइल हैं उन पर कोई तवज्जो नहीं दी गई, और जो है वो कुछ सड़कों के ऊपर ज़रूर तवज्जो दी गई है, और ज़ाहिर है कि जो भी हो हम उसको अप्रिशिएट ही करेंगे, थोड़ा हो जितना भी हो, लेकिन बहरहाल फैसलाबाद जितना जनरेशन करता है इसकी रेवेन्यू की, और जितना बड़ा शहर है, देखें ना जी, ये सिर्फ शहर 40 लाख आबादी का सिर्फ शहर है, और उसमें पूरे बजट में मुझे दिखा दें कि फैसलाबाद शहर के लिए इसमें रखा क्या है। अगर कोई है भी तो बाहर है, फैसलाबाद की सिटी के लिए कोई इसमें जो है वो मुझे 1 अरब रुपया भी जो है अच्छा, मैंने एक चीज़ नोट की है इस पूरे बजट के अंदर, लाहौर का जिक्र बहुत ज़्यादा है। लाहौर के लिए जो अजायब घर हैं वहाँ भी इन्वेस्ट हो रही है, जो वहाँ पर ऑरेंज लाइन या बाकी जो ट्रेनें हैं उनको भी मज़ीद जो ब्लू लाइन उसके हवाले से भी बात हो रही है। तो लाहौर को बड़ा फोकस रखा गया है, और फैसलाबाद को जैसे आपने कहा है कि वो लॉलीपॉप एक छोटा सा देकर साइड पर कर दिया गया। देखें जी, इसमें बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि लाहौर हमेशा से ही लाडला रहा है, और शरीफ ख़ानदान का तो ज़ाहिर है कि वो घर है, इसलिए वो उसको हमेशा से नवाजते रहे हैं। हमें कोई इसमें नहीं है कि लाहौर के ऊपर डेवलपमेंट नहीं होनी चाहिए, लाहौर भी हमारा ही शहर है, लेकिन फैसलाबाद भी तो ज़ाहिर है कि दूसरा बड़ा शहर है पूरे पंजाब का, तो इधर भी तो नज़र करम होनी चाहिए। इधर क्यों नहीं जो है वो मेट्रो बन सकती, इधर क्यों नहीं ट्रेनें चल सकती, इधर क्यों नहीं जो है वो, इतनी बड़ी आबादी है यहाँ पर। और मैं ये समझता हूँ कि फिर आप सारे के सारे इख्तियारात और महकमे सारे के सारे आप लाहौर में ठोंस देते हैं। अब फैसलाबाद के लिए जब जो है वो हाई कोर्ट का बेंच नहीं बनेगा तो यहाँ लाखों लोग बेचारे उधर जाएंगे, फिर आप कहेंगे जी रश बहुत हो जाता है उधर, जो है वो फंड ज़्यादा। आप यहाँ पर बना लें और वहाँ की जो है वो सड़कें जो है वो खाली हो जाएंगी। खवातीन साहब, ब्रेक पर जाते, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, और महबूब साहब से हम ऑफ कोर्स मज़ीद बातें भी करेंगे, और कुछ पसे पर्दा, कुछ ऑन स्क्रीन, कुछ बिहाइंड स्क्रीन वाली बातें वो भी शामिल करेंगे। और बजट पर डिस्कशन हो रही है, पंजाब बजट पर डिस्कशन हो रही है, और फैसलाबाद के मेजर इश्यूज़ पर बात हो रही है जो कि इस बजट के अंदर एड्रेस होने चाहिए थे। इस पर महबूब साहब का क्या मौक़िफ़ है, आप तक पहुँचाते हैं। हमारे साथ रही, ब्रेक के बाद दोबारा। ख़वातीन साथ वापस आ चुके हैं, और महबूब ज़मान भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और ज़ाहिर बात है ये वो चीज़ें हैं जिस पर जितनी बात की जाए उतनी कम है। अच्छा सर, मैं अभी मेरे पास सारी डिटेल्स मौजूद हैं, जिसमें लाइफ स्टॉक के लिए 1 अरब है, किसान जो कार्ड है उसके लिए 6.3 अरब है, खेलते पंजाब के लिए 1.6 अरब है, स्मार्ट सेफ सिटीज़ के लिए 5.8 अरब हैं। अच्छा, इसमें जो मेरे पास डिटेल है उसमें झंग टोबा चन्योट में सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स के लिए 1 अरब और 69 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से, कितना इंपॉर्टेंट था ये? देखें जी, ये ठीक है, अच्छी बात है कि सेफ सिटी के लिए शहरों को जो है वो उसमें कैमरे लगाने हैं, दीगर उसको जो है वो सिक्योर करना है, उसके लिए जो भी किया जाएगा वो अच्छी बात है, और जो अच्छी चीज़ है उसको होना चाहिए। लेकिन मैं असल में ये बात करना चाह रहा हूँ कि हमारे यहाँ जो इतना जिस शहर की आबादी बढ़ती जाती है उसके मसाइल भी बढ़ते जाते हैं, तो उनको उसी हिसाब से देखना चाहिए। छोटे शहरों के मसाइल उस तरह से नहीं होते, इसलिए कि आबादी इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि छोटे शहर भी हमारे शहर हैं। तो जड़ावाला के लिए, तांदरावाला के लिए, समुद्री के लिए मुझे कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही इसमें, वो भी हमारे ज़िले का हिस्सा है। उसमें भी ये चीज़ होनी चाहिए थी, जो झंग और टोबा उनको भी साथ चलना चाहिए था, और वहाँ पर बहुत थोड़ी इन्वेस्टमेंट के साथ ये सारे काम हो सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस हवाले से हमारी हुकूमत की जो है वो बिल्कुल तवज्जो ही नहीं रही इन हमारे छोटे सर। बलदियाती जो इदारे हैं उनके बजट पर बात करते हैं, बड़ा अहम एक पहलू है जिसमें मैं जिक्र करना चाह रहा था कि इसमें जो ओवरऑल इदारों के लिए जो रकम मुख्तस की गई है वो 411.1 अरब रुपए हैं, जो कि बलदियाती इदारों के लिए हैं। अब हम बलदियाती इलेक्शंस पे थोड़ा सा गुफ्तगू करते हैं। इलेक्शंस पे हमने कुछ अर्सा पहले भी बात की थी, आपने बात टेबल पर रखी थी कि ये जो लॉलीपॉप है
صرف الیکشنز کا کہ اب ہوں گے وہ نہیں ہوتے. اس بار یہ جو بجٹ رکھا گیا ہے پھر یہ کس بیس پہ رکھا گیا؟ دیکھیں جی بجٹ جو ہے وہ الیکشن کے لیے تو نہیں رکھا گیا. کہا تو یہی جا رہا ہے کہ اس میں الیکشنز پر بھی خرچ ہوگا. ہمیں کاغذات میں ہمیں جو نظر آ رہا ہے اس میں تو بلدیات پر بجٹ رکھا ہے, اور بلدیات سے مراد کیا ہے کہ ظاہر ہے کہ انفراسٹرکچر موجود ہے, سسٹم موجود ہے, بلدیاتی ادارے موجود ہیں, بے شک وہاں انتخاب نہیں ہوئے لیکن ان کے ایڈمنسٹریٹر موجود ہیں, ان کے فنڈ موجود ہیں. اب ظاہر ہے کہ فیصل آباد میٹروپولیٹن ہے یا سمندری جو ہے وہ میونسپل کمیٹی ہے یا ٹوبا جو ہے وہ میونسپل کمیٹی ہے, تو وہاں کے لیے بلدیات کے جتنے بھی ادارے ہیں یہ ہر شہر بڑے اور چھوٹے کا ادارہ ہے, تو اس کے لیے اگر اتنے پیسے مخصوص کیے گئے ہیں تو میرے تو نزدیک بہت تھوڑے ہیں. مطلب یہ ظاہر ہے کہ بلدیات کے اس میں مجھے نہیں معلوم کہ تنخواہیں بھی اس میں ان کی ہوں گی کہ نہیں ہوں گی. اگر بلدیات کی جو تعمیر اور ان کی جو ہے وہ مرمت اور ان کی بلڈنگز اور ان کا جو ہے وہ تنخواہیں اور عملہ اس کو ڈال لیں تو پھر تو یہ بالکل ہی آپ سمجھ لیں کہ کسی کام کا نہیں ہے. لیکن اگر اس کو آپ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے دیکھیں کہ وہ مختلف میونسپل کمیٹیوں کو یا ڈسٹرکٹ کونسلز کو یا میونسپل کارپوریشنز کو یہ کے لیے بجٹ ہے تو پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت تھوڑا ہے. میں ان چیزوں میں ایک اور چیز بھی دیکھتا ہوں بٹ صاحب, وہ یہ کہ پرائرٹیز میں آپ صحت اور تعلیم ہمیشہ سے رہی ہے, اور اس وقت اس بجٹ کے اندر جو میں نے دیکھا ہے کہ جو تعلیم پر 800 سے زائد کے قریب جو ہے ارب اس کے لیے مختص کیے گئے ہیں, 600 سے زائد کے قریب صحت کے لیے رکھے گئے ہیں. فیصل آباد کو آپ کی اگر ہم سے اس حوالے سے بات کریں تو فیصل آباد کو صحت اور تعلیم میں کس حد تک اس کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جی میں تو یہ تو نوحہ ہے پورے پنجاب کا ہی کہ ایک طرف آپ نے بجٹ کے لیے بجٹ میں جو ہے وہ تعلیم کے لیے تقریباً 811 ارب روپے رکھے ہیں. یہ ٹوٹل بجٹ کا میرا خیال ہے کوئی شاید 15% بنتا ہوگا. اچھا اس کے لگ بھگ. اسی طرح صحت کے لیے جو ہے وہ آپ نے رکھے ہیں 6 کھرب کے قریب, یہ سمجھ لیں کو 12-13% بنتا ہوگا. جبکہ ان دونوں پر تو عام طور پر 20-25 جو ہے وہ پرسنٹیج رکھی جاتی ہے. چونکہ ہمارے ہاں مرکز صحت اور تعلیم صوبوں کے حوالے ہو گیا, اب مرکزی حکومت تو اس کے لیے کوئی بجٹ مخصوص کرتی نہیں ہے, وہ تو ان کا ہائر ایجوکیشن کی حد تک ہوتا ہے یا اسلام آباد کے لیے. اب یہ سارے کا سارا تو پنجاب نے کرنا ہے, صوبوں نے کرنا ہے, تو یہ ایک تو یہ بجٹ اتنا نہیں ہے. دوسرا مجھے مطلب ایک یہ حیرانی ہے کہ ایک طرف آپ تمام جو ہے وہ اسکولوں کو آؤٹ سورس کرتے جا رہے ہیں, پرائیویٹائز کرتے جا رہے ہیں, اور آپ اپنے اوپر کوئی چیز لینا نہیں چاہتے. آپ کی اتنی بیڈ گورننس ہے کہ آپ تعلیمی اداروں کو کیا آپ ہاسپٹل کو بھی جو ہے وہ پرائیویٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اب ظاہر ہے کہ یہ دو اتنی اہم ترین چیزیں ہیں تعلیم اور صحت کہ اگر آپ اس کو جو ہے وہ آپ پرائیویٹائزیشن کے اندر پڑ جائیں گے اور گورنمنٹ اپنی ذمہ داری بالکل ختم کر دے گی تو پھر لوگوں کا تو کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے پورے پاکستان کے کوئی 2.5 کروڑ بچے, 2.5 کروڑ سے زیادہ بچے اس وقت جو تعلیم اسکولوں میں ہونے چاہیے تھے وہ اس وقت اسکولوں سے باہر ہیں, اور اس پرسنٹیج کے حساب سے لگائیں تو صرف پنجاب کے کوئی 1.25 کروڑ کے قریب تو ایسے بچے ہیں. آپ نے ان کے لیے کیا کیا ہے؟ مطلب کوئی پروجیکٹ ہے اس بجٹ میں ان کے لیے جو 1.25 کروڑ بچہ جو ہے وہ اپنا سڑکوں پر گھوم رہا ہے اور وہ ادھر ادھر کے کام کر رہا ہے بیچارہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے حکومت کی تعلیم دشمنی کا بڑا واضح ثبوت نظر آ رہا ہے. اور صحت کے حوالے سے بھی کہ صحت جیسی سینسٹیو چیز جو ہے اس کو آپ جو ہے وہ پرائیویٹائز کرنے کے نتیجے میں وہ ایسے اس سے بھی اپنی جان چھڑا رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. خبر حضرات محبوب الزمان بٹ ہمارے ساتھ موجود رہے, اور آج کے پروگرام میں ہم نے دونوں پہلوؤں پہ بات کی ہے. کتنا عوام دوست بجٹ ہے اس پر بات کی ہے, اور موجودہ حکومت کے جو لیڈ پرسنز ہیں جو انہیں ریپرزینٹ کرتے ہیں ان سے بھی ملاقات کی, انہوں نے اپنی بات آف کورس آپ کے سامنے رکھی, اور محبوب الزمان بٹ صاحب نے بھی اپنی بات آپ کے سامنے رکھی. تو فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے وہ جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اس کی روشنی سے سبھی فائدہ اٹھاتے ہیں, اور وہ سب دیکھتے بھی ہیں, چند چڑیا پھر سارا زمانہ دیکھتا ہے. تو انشاءاللہ پوری امید ہے اناؤنس ہوا ہے, یہ منظور بھی ہوگا, تو آنے والے دنوں میں بہتری کہاں تک پہنچتی ہے
کیا پنجاب حکومت کے جو وعدے ہیں وہ وفا ہوتے ہیں یا یہ جو اسکیمز اناؤنس ہوتی ہیں، جیسے سے گزشتہ عرصے میں ہم نے ایک رویہ دیکھا ہے کہ اناؤنسمنٹس ہوتی ہیں، باتیں ہوا میں اڑ جاتی ہیں اور اس کے بعد اس کا ذکر نہیں ہوتا، کیا یہ بھی اسی طرح سے ہوگا یا کچھ تبدیلی ہم دیکھ پائیں گے پنجاب کے اندر اور فیصل آباد کے اندر ہم یہ چیزیں دیکھ پائیں گے آنے والے وقت میں یا نہیں؟ یہ تو وقت بتائے گا. پروگرام کو ختم کرتے ہیں اور اس امید کے ساتھ کہ پیوستہ شجر سے امید بہار رکھ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے اگلے پروگرام میں ملتے ہیں.